Welcome back to economics learning. Today we'll discuss causes of economic growth in short run and long run. Short run और long run के ज़रिए से जो हम इकोनॉमिक ग्रोथ की जो काजेज़ है उसको आज हम डिस्कस करेंगे। तो इकोनॉमिक ग्रोथ जो है ना, इकोनॉमिक ग्रोथ जो इक़्तिसादी तरक्की से मुराद किसी भी कंट्री की जो अशिया हैं या खिदमात हैं करें उसकी पैदावार में इजाफा है, जिसे हकीकी जो रियल जीडीपी में इजाफे से मेजर किया जाता है। तरक्की जो है ना मुख्तसर टाइम पीरियड के लिए भी है, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों तरह में जो है ना ये हो सकती है, जो मुख्तलिफ फैक्टर और तरीक़ाकार से चल रही होती है। तो इसके जो है ना हम हर एक केस में जो है ना लॉन्ग रन और शॉर्ट टर्म के ज़रिए जो है हम देखते हैं। तो फर्स्ट में हम देख लेते हैं शॉर्ट रन में जो है काजेज़ ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ जो है ना सारी तरक्की की जो है शॉर्ट रन के जो असबाब होते हैं उसको देखते हैं। तो कलील जो शॉर्ट रन माशी नमू है उसको आम तौर पर मजमूई जो डिमांड होती है, तलब होती है, इसमें इजाफे से तकवीत मिलती है, जो कि एक मैशत में गुड्स और सर्विस पर होने वाला जो कुल खर्च है पड़ा एग्रीगेट डिमांड के जो अज्जा में तब्दीली मैशत की पैदावारी सलाहियत को ज़रूरी तौर पर तब्दील किए बगैर जो है शॉर्ट टर्म की तरक्की के मुतहर्रिक कर सकती है। तो यहाँ पर जो है ना इसके जो चंद एक जो है काजेज़ हैं पड़े उनको डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट है इंक्रीज कंज्यूमर स्पेंडिंग, जो सार्फिन है उसके अखराजात में जो है ना इजाफा। जब जो हाउस होल्ड हैं गुड्स और सर्विस पर ज़्यादा खर्च करते हैं, इसमें एग्रीगेट डिमांड जो है वो बढ़ता चला जाता है, माशी तरक्की को हवा देता है, कम सूद इंटरेस्ट रेट की शरह है वो कम है, उजरत में इजाफा हो रहा है, या सार्फिन की एतमाद जैसे फैक्टर इसमें इजाफे को बढ़ा सकते हैं। सेकंड में जो है ना इंक्रीज बिजनेस इन्वेस्टमेंट जो है ना, इसमें जो बढ़ती हुई कारोबारी सरमायाकारी है पड़े ना, कैपिटल गुड्स जैसे मशीनरी हो गई, टेक्नोलॉजी हो गई, उसमें कारोबार की सरमायाकारी पैदावार में इजाफे करके माशी तरक्की को बढ़ा सकती है। इंटरेस्ट रेट जो है उसमें कमी आती है, साजगार गवर्नमेंट पॉलिसियाँ जो होती हैं उसमें, या कारोबार के लिए टैक्स के बरात अक्सर जो है ऐसी सरमायाकारी का हौसला अफजाई कर रही होती है। नेक्स्ट है हायर गवर्नमेंट स्पेंडिंग जो है ना, ज़्यादा सरकारी जो अखराजात होते हैं बुनियादी ढांचे, सेहत की देखभाल और एजुकेशन पर अवामी जो अखराजात होते हैं उसको फ़रोग दे रहे होते हैं एग्रीगेट डिमांड को और इक़्तिसादी तरक्की को मुतहर्रिक करते हैं। इक़्तिसाद बाज़ारी में गवर्नमेंट जो होती है मुलाज़मतें पैदा करने और मैशत को मुतहर्रिक करने के लिए अखराजात में इजाफा कर सकती हैं। नेक्स्ट जो है ना हायर एक्सपोर्ट जो है ना, इस पर जब भी बरामदात जो एक्सपोर्ट हो रही है उसकी डिमांड बढ़ जाती है तो ये एग्रीगेट डिमांड जो है ना उसमें इजाफा कर देती है। इसका नतीजा ये होता है कि करेंसी की कदर जो होती है, वैल्यू होती है, उसमें कमी हो सकती है, जो जो यह है पड़ी बरामदात को सस्ता बना देता है जो एक्सपोर्ट हो रही होती है, या तिजारती शराकत जो हो रही होती है उस अदारे जो होते हैं उसकी तरफ से मजबूत जो होता है गैर मुल्की डिमांड पैदा कर रहा होता है। नेक्स्ट जो है लोअर इम्पोर्ट्स, कम दरामदात जो हो रही होती है। अगर दरामदात जो है ना इम्पोर्ट जो है ना कम होती है तो जो रकम होती है पैसे का जो अखराज आता है वो कम हो जाता है, जिससे मुल्क की मैशत जो है उसमें एग्रीगेट डिमांड को मुअस्सर तरीके से जो है ना फ़रोग मिलता है। इसमें जो दरामदी पॉलिसियाँ होती है ना उसके मुतबादल जो बनाई जाती हैं मसूलात या करेंसी की कदर में कमी करके जो है ना इसकी जो इंपोर्ट हो रही होती हैं उसको कम करने का बायस बन सकती हैं। और शॉर्ट रन का जो काज लास्ट पे हम देख लेते हैं रिडक्शन इन अनएम्प्लॉयमेंट, जो बेरोज़गारी है ना उसमें कमी का बायस बन होता है। जो कम बेरोज़गारी आमदनी की सतह को बढ़ाता है, जो कंजम्पशन में इजाफा और एग्रीगेट डिमांड जो है इसमें कर रहा होता है। इसके नतीजे में ज़्यादा डिमांड और पैदावार जो है ना पैदा हो रही होती है, जिसके नतीजे में इक़्तिसादी तरक्की हो रही होती है। अब जो है ना हम लॉन्ग रन काजेज़ जो है ना ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ की इसको देखते हैं। तो दूसरी तरफ हम जो लॉन्ग टर्म जो है ना इसमें लॉन्ग रन जो है इसमें हम देख लेते हैं जिसमें अवामिल से चलती है, जो मैशत की पैदावारी सलाहियत जो है मुमकिन तौर पर जो पैदावार है उसको बढ़ाते हैं। इस किस्म की तरक्की मजमूई सप्लाई जो एग्रीगेट सप्लाई है, इस किस्म की जो तरक्की होती है ना मजमूई जो सप्लाई एग्रीगेट सप्लाई है जिसमें बेहतरी की अक्कासी कर रही होती है, जिसमें वक्त के साथ साथ वसाइल की कारकर्दगी और पैदावारी सलाहियत को बढ़ाना शामिल होता है। यहाँ पर इस जो इसकी चंद बुनियादी जो वजूहात हैं काजेज़ हैं उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट में कैपिटल अकमुलेशन एंड इन्वेस्टमेंट इन इंफ्रास्ट्रक्चर,
بنیادی ڈھانچے میں سرمایہ جمع جو ہے اور سرمایہ کاری جو ہے اس میں بنیادی ڈھانچے جیسے سڑکیں ہو گئی، نقل و حمل کے نظام اور کیپٹل گڈز، فیکٹریوں وغیرہ آلات ہو گئے کوئی بھی، اس میں لانگ ٹرم سرمایہ کاری پیداواری صلاحیت کو بڑھاتی ہے اور معیشتوں کو زیادہ پیداوار پیدا کرنے کے قابل بنا دیتی ہیں۔ نیکسٹ جو ہے نا ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس ہے، تکنیکی ترقی جو ہے اس میں جو ہے اختراعات جو ہوتی ہیں یا اور ٹیکنالوجی فرمیں وغیرہ کو اس کی مقدار جو ہے پڑی اس میں مسائل کے ساتھ ساتھ مزید پیداوار کرنے کے لیے جو ہے نا پیدا کرنے کے لیے اس کے قابل بنا کر پیداواری صلاحیت کو بڑھا دیتا ہے۔ تکنیکی ترقی پائیدار اقتصادی جو ترقی ہوتی ہے اس کا ایک اہم محرک ہے جو اس نتیجے کی تحقیق اور ترقی اور اس کے جو علم ہوتا ہے اس کے اشتراک سے ہو سکتا ہے۔ تھرڈ ون ہے ہیومن کیپٹل ڈیولپمنٹ، جو انسانی سرمایہ کاری کی ترقی ہوتی ہے، تعلیم ہی ہے یا کوئی بھی تربیت ہے، صحت ہے، اس کی دیکھ بھال میں سرمایہ کاری کارکنوں کی مہارتوں اور صحت کو بہتر بنا دیتی ہے جس سے وہ زیادہ پیداوار ہوتے ہیں۔ ایک زیادہ تعلیم یافتہ جو اور ہنرمند افرادی قوت ہے فی کر اعلیٰ پیداوار میں حصہ ڈالتی ہے، ممکنہ جی ڈی پی ہے اس میں اضافہ کر رہے ہوتے ہیں یہ۔ فورتھ ون جو ہے نا انسٹیٹیوشنل اینڈ پالیسی ریفارم، جو ہے نا ادارہ جاتی اور پالیسی اصلاحات جو ہوتے ہیں، مؤثر ادارے، مؤثر گورننس اور معاشی پالیسیاں کاروبار کے لیے جو ہے نا سازگار ماحول پیدا کرتی ہیں اور لین دین کے اخراجات کو کم کرتی ہیں۔ وہ اصلاحات جو جائیداد کے حقوق کو بہتر کرتی ہیں، بدعنوانی کو کم کرتی ہیں اور قانونی طور پر جو حکمرانی ہوتی ہے اس کو یقینی بناتی ہیں، سرمایہ کاری کے اعتماد اور لانگ ٹرم کے جو نمو ہوتی ہے اس میں اضافے کا باعث جو ہے نا بنتی ہیں۔ نیکسٹ جو ہے نا نیچرل ریسورس ڈیولپمنٹ، جو قدرتی وسائل کی ترقی ہے پڑے، اس میں جو ہے نا اس کے جو قدرتی وسائل والی معیشتیں ہوتی ہیں لانگ ٹرم ترقی کا تجزیہ جو ہے نا تجربہ کر سکتی ہے، بشرط یہ کہ وسائل کو پائیدار طریقے سے منظم کیا جائے۔ وسائل پر مبنی ترقی کو اسٹریٹجک نکالنے، تحفظ اور تکنیکی ترقی کے ذریعے جو ہے نا تقویت دی جاتی ہے۔ نیکسٹ جو ہے نا پاپولیشن گروتھ اینڈ لیبر فورس ایکسپینشن، جو ہے نا اس میں آبادی میں اضافہ اور لیبر فورس میں توسیع، جو آبادی میں اضافہ یا اس میں امیگریشن کی وجہ سے بڑھتی ہوئی جو لیبر فورس لانگ ٹرم ترقی اس میں جو ہے نا حصہ ڈال سکتی ہے، بشرط یہ کہ جو مین پاور جو ہے نا اس میں ہنر مند ہونے چاہیے اور اچھی طرح سے استعمال ہونے چاہیے۔ نیکسٹ جو ہے نا گلوبلائزیشن اینڈ ٹریڈ اوپننیس، جو ہے نا اس میں جو انٹرنیشنل ٹریڈ ہوتی ہے اس میں مشغول جو ہونے والے جو کنٹریز ہیں ان کو اشیاء میں جو مہارت حاصل کرنے کی اجازت ملتی ہے، جہاں پر ان کا تقابلی طور پر جو ہے نا بینیفٹ ہو رہا ہوتا ہے، جس سے کارکردگی میں اضافہ، بڑی مارکیٹ جو ہوتی ہیں اس تک رسائی نے مل جاتی ہے اور پیمانے پر جو ہے نا کہ معیشتیں جو ہے نا پیدا ہو رہی ہوتی ہیں۔ لاسٹ پہ ہم بات کر لیتے ہیں پروڈکٹیوٹی گروتھ کی۔ اس میں پیداواری ترقی جو ہے نا وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ٹائم گزرنے کے ساتھ ساتھ پیداواری صلاحیت میں بہتری اکثر اوپر کے عوامل کے امتزاج کی وجہ سے لانگ ٹرم جو ہے اکنامک گروتھ جو ہے نا اس کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ پیداوار جو ترقی ایک معیشت کو اس قابل بناتی ہے کہ وہ اسی مقدار میں ان پٹ کے ساتھ زیادہ پیداوار یا پیدا کریں، جس کے ذریعے سے جو ہے نا جی ڈی پی میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے۔ اب جو ہے نا ہم اس کے دونوں کی جو لانگ رن اور شارٹ رن ہے نا اس میں ہم اوور آل بات کر لیتے ہیں۔ تو شارٹ رن جو ہے نا اس میں ترقی میں بنیادی طور پر ڈیمانڈ کے ضمنی عوامل شامل ہوتے ہیں جو مانیٹری اور مالیاتی جو پالیسی ہوتی ہیں اس کو متاثر ہو سکتے ہیں۔ یہ عام طور پر کم پائیدار اگر یہ سپلائی سائڈ نمو سے مماثلت نہیں ہے پڑی۔ لانگ رن جو ہے نا اس میں بات کرتے ہیں تو اس میں سپلائی سائڈ میں بہتری کے ذریعے برقرار رہتی ہے، بشمول سرمایہ کی سرمایہ کاری، تکنیکی ترقی، انسانی سرمایہ اور پالیسی اصلاحات جو ہے نا اس میں یہ عوامل معیشت کی پیداواری صلاحیت اور کارکردگی کو بڑھا دیتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔